मैं ये कहता हूं कि एक ऐसा इदारा जो 711 अरब रुपए का नुकसान अब तक कर चुका है, ठीक, जिसके इस वक्त तकरीबन 435 अरब रुपए के कर्जे हैं, जिनमें से तकरीबन 150 अरब हुकूमत ने कैश डेवलपमेंट लोन दिया हुआ और बाकी मुकामी और फॉरेन बैंक्स के कर्जे हैं, और कोई बैंक मजीद कर्ज देने के लिए तैयार नहीं है, तैयार नहीं, जिसके वाजिबात जो उन्होंने अपने मुख्तलिफ वेंडर्स को देने हैं वो तकरीबन 370 अरब रुपए से ज्यादा हो चुके हैं। और मैं आज भी आपको पूरी जिम्मेदारी से ये कह रहा हूं कि मैं नहीं ये आपको यकीन से कह सकता कि ये वो लास्ट एक्यूरेट नंबर है जो इनकी तमाम लाइबिलिटीज का, इट कैन पाइल अप फर्दर। अच्छा, मुझे और एक सिर्फ मुझे कंप्लीट, और जिसका महाना खसारा उनके अपने कहने के मुताबिक 13.75 अरब रुपए है, जिसका मतलब है कि 150 अरब रुपया सालाना इस मुल्क को सिर्फ इस अदारे को, और अदारा नहीं चलेगा, मेरी ये बात ये लोगों के लिए बहुत जरूरी है, अगर तो 13.75 अरब के साथ 40-45 जहाज उड़ रहे हों और पाकिस्तान की अवाम की लोकल और इंटरनेशनल फ्लाइट्स की सारी जरूरियात पूरी हों तो शायद कोई वजीर आजम इस पे गौर कर ले। उसके नतीजे में फजा में क्या बुलंद होगा, 12 से लेके 18 तक जहाज जो कभी ग्राउंडेड होंगे और कभी नहीं होंगे, उनमें से अक्सरियत उसकी एवरेज एज जो फ्लीट की है वो 17.5 साल है। इसका मतलब यह है कि अगले 2-3 साल में उनमें से कई जहाज आपको रिटायर करने पड़ेंगे, वो अपनी तिबी उम्र पूरी कर चुके होंगे। उसके बाद आप नए जहाजों के लिए वसाइल कहां से लाएंगे? जी, आपने तफसील में एक्सप्लेन ये पहले भी किया। फवाद साहब, इसको जरा थोड़ा एक दफा क्लैरिफाई कर लें। भी आपने कहा अर्नेस्ट एंड यंग, आपने 2-3 कहा ऑर्गेनाइजेशंस है, हमने ये भी सुना था कि इसमें ट्रांसपेरेंसी इस तरह भी होगी कि IFC भी इसमें इन्वॉल्व है हमारी प्राइवेटाइजेशन में। ये एक्सप्लेन कर दीजिए, वर्ल्ड बैंक IFC कोई इन्वॉल्व है इसमें? जी देखिए, IFC तो इसमें इन्वॉल्व नहीं है, ना पहले कभी ये प्रपोजल था कि इन्वॉल्व है। जो प्रोसेस है उसकी ट्रांसपेरेंसी 100% से भी ज्यादा है। कैसे है? हमने किसी से मैन्युअली उसकी बिड्स रिसीव नहीं की, जो उनकी सिलेक्शन की, ये जो ट्रांजैक्शन एडवाइजर की सिलेक्शन की बिड्स थी, किसी से मैन्युअली रिसीव नहीं की, सब ने इलेक्ट्रॉनिक बिड्स भेजी विच वर पासवर्ड प्रोटेक्टेड। ठीक, वीडियो कॉन्फ्रेंस पे सबको इकट्ठा किया गया क्योंकि ज्यादातर जो लोग थे वो बाहर के मुल्कों से थे। उन्होंने सबकी मौजूदगी में अपना पासवर्ड खुद एंटर किया और पहले अपना टेक्निकल प्रपोजल खोला। उस टेक्निकल प्रपोजल का एवेल्युएशन क्राइटेरिया पहले से पब्लिश था। अच्छा, बिड सबमिट करने से पहले टेक्निकल प्रपोजल की इवेल्युएशन का क्राइटेरिया पब्लिश था, RFP का हिस्सा था कि आपको इस चीज के इतने नंबर ज्यादा से ज्यादा मिल सकते हैं, इसके इतने मिल सकते हैं, इसके इतने मिल सकते हैं, इसके इतने मिल सकते हैं। यह भी तय था कि आपकी टेक्निकल बिड का वेटेज होगा 80% और आपकी फाइनेंशियल बिड का वेटेज होगा 20%। सब ने अपने अपने पासवर्ड एंटर किए और अपनी बिड्स खोली। बिड्स खोलने के बाद उनकी इवैल्यूएशन का अमल मुकम्मल किया गया। कौन इवैल्यूएट कर था? मतलब आप लोगों की कमेटी में कौन? जी, एक कमेटी है जिसमें हमारे एक बोर्ड के मेंबर हैं, साबिक बैंकर हैं, ज़री तरक्याती बैंक के हेड रहे हैं शहबाज जमील साहब, वो इस कमेटी को हेड कर रहे थे। उनके साथ सेक्रेटरी प्राइवेटाइजेशन कमीशन है वो थे, और कमीशन के जो कंसल्टेंट जो टेक्निकली इस काम को जानते थे। मैं उस इवैल्यूएशन कमेटी का हिस्सा नहीं था। हमारे 2 कंसल्टेंट्स हैं वहां पे, एक बासित हैं और एक हमाद हैं, वो थे। उसके अलावा 2 डायरेक्टर जनरल्स हैं, वो उसका हिस्सा थे। उन्होंने और एक कॉम्पिटेंट कंसल्टेंट्स हैं। जी, वो लोग हैं जो बहुत अरसे से ये काम करें। और बात मैं ये कहता हूँ वो कॉम्पिटेंट को फिलहाल इसको भी छोड़ दी। इवैल्यूएशन क्राइटेरिया इतना ट्रांसपेरेंट और इतना स्टैंडर्डाइज था कि अगर आपको भी दे दिया जाए जिनका एविएशन से कोई ताल्लुक नहीं, और कहा जाए ये बिट है इसको मार्क कर दें, तो आप भी मार्क। मैं ये कहता हूं बड़ी तसल्ली से कि वो कंपनीज जिस वक्त बिट जमा करा रही थी तो उन्हें ये मालूम था कि हमारी इसमें मार्किंग क्या आएगी, क्योंकि वो इतना ट्रांसपेरेंट क्राइटेरिया था। अगर आप अपनी टीम, लीगल टीम ऐसी रख रहे हैं तो उसमें लिखा था कि लीगल टीम का अगर पास्ट एविएशन का एक्सपीरियंस होगा तो फिर तो 10 नंबर मिलेंगे, अगर नहीं होगा तो कम मिलेंगे। तो ये एक हमने एक जो बेस्ट प्रैक्टिसेस जो दुनिया में हैं जिसको इस्तेमाल करके ये क्राइटेरिया डेवलप किया जाता है, हमने उसको इस्तेमाल करके बनाया था। और किसी ने उस क्राइटेरिया पे कोई एतराज नहीं किया, किसी ने ये नहीं कहा कि ये क्राइटेरिया किसी एक को या किसी दूसरे ठीक है, किसी को फेवर करता है। ठीक, ये बताइएगा फवाद साहब के ये जो मामला है मसलन PIA का,
ایک تو ہم نے سنا آپ نے 2-3 مرتبہ کہا اور بالکل صحیح کہا کہ بھئی یہ دس از مس گورننس کی امیزنگ یہ ایک ایگزامپل ہے. یہ تو اسکینڈلس ہے اف آئی مے یوز دیٹ ورڈ کہ جی پتہ چلا ہے پیٹرول نہیں وہ نہیں ہے فیول نہیں ہے تو جہاز کھڑے ہو گئے ہیں. مجھے آپ یہ بتائیے کہ آپ 30-35 سال تو آپ کا ایز اے بیوروکریٹ اینڈ ٹاپ بیوروکریٹ آپ کا رہا ہے ایکسپیرئنس. یہ یعنی کہ میں نے تو نہیں سنا ایسے ملکوں میں ہوتا ہے کہ یکدم بیٹھ ہی جائے اور پھر کسی نے 35 سال اس پہ کوئی کچھ کرنے کی کوشش. دس از ویری اسٹرینج. بالکل میں رہا ہوں بیوروکریسی میں بھی رہا ہوں اور جہاں جہاں بھی رہا ہوں وہاں پہ میرا ویوز ان چیزوں کے بارے میں بڑے کلیئر ہیں. میں اس پہ نہیں جاتا کیونکہ یہ وہ اس کا موقع نہیں ہے. انفارچونیٹلی میں کبھی کسی ایسی منسٹری میں نہیں رہا جس کا تعلق پی آئی اے یا اس کے معاملات سے ہو. اسی طرح میں کبھی پی آئی اے کے بورڈ پہ بھی نہیں رہا. اگر رہا ہوتا تو آپ یقین مانیں کہ اسی وقت بلیک اینڈ وائٹ میں لکھ کے حکومت کے لیے چھوڑ دیتا. جب میں پرائم منسٹر آفس میں تھا اور پرائیویٹائزیشن کا ایشو سامنے آیا, آپ کسی سے بھی پوچھ لیجئے, میری پوزیشن یہی تھی اور ہر مرتبہ میں نے وزیر اعظم کو بالکل صاف الفاظ میں یہ کہا کہ اس کی پرائیویٹائزیشن نجکاری کے علاوہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. جن لوگوں کو آپ بھی لگا رہے ہیں ان کے سامنے کہا, جن لوگوں کو آپ بھی لگا رہے ہیں وہ اس گڑھے کو مزید گہرا کریں گے, اس کو پر نہیں کر سکتے, اس کو نجکاری کے عمل سے گزار دیجئے. بدقسمتی سے یہ نہیں ہو سکتا. یہ ایک تھنکنگ تھی نا فواد صاحب کہ آپ ایئر فورس کے لوگوں کو لگا دیں, ریٹائرڈ اس طرح لگا دیں, ان کو سمجھ آئے گی وہ کر لیں گے. نہیں, ایسی میرے سامنے تو دیکھیں, میں اسی لیے کہتا ہوں کہ میں پی آئی اے کے معاملات میں نہ براہ راست یا نہ منسٹری کے ذریعے انوالو رہا ہوں, لیکن ایسی کبھی کوئی تجویز میرے سامنے نہیں آئی وزیر اعظم ہاؤس کے 5 سالوں میں جس میں یہ کہا گیا ہو کہ جی باقی سب کو نکال دیں اور ان کو دے دیں اور وہ چلا لے. ایسی کوئی نہیں ہے. ہاں, کچھ لوگ ہمیشہ ایئر فورس سے وہاں پہ ڈیپوٹیشن میں ایک سلیکٹ نمبر ہے وہ آتے رہے ہیں اور وہ چلاتے بھی رہے ہیں اس کے معاملات کو, لیکن 20,000 لوگوں میں سے ان کی تعداد معدود چند سے زیادہ نہیں ہے. جو اس کی جب پیک آئی تھی تو ہیومن ریسورس کو 20-22 ہزار سے بھی اوپر چلا گیا تھا. آج کل کوئی 11,000 آدمی تو آج کل بھی ملازم ہیں اور کوئی 3,400 لوگ ڈیلی ویجرز بھی اس کے علاوہ ہیں. ایک ایسی کمپنی جس کے پاس اڑانے کے لیے میکسیمم 18 جہاز ہیں, وہ آج بھی تقریباً 15,000 لوگوں کے 1,000 آدمی تقریباً یا 900 آدمی ایک جہاز کے لیے. تو آپ خود ہی سوچ لیجئے کہ یہ کیسے چل سکتا ہے. تو یہ بتائیے نا, ایک تو گریٹ پیپل ٹو فلائی ود, پھر آپ نے ایمریٹس ایئر لائنز بھی جا کے سیٹ اپ کی, اس کے بعد آپ کے پاس اپنا ٹریفک اتنا, اور پھر آپ کے پاس جیسے آپ خود فرما رہے تھے پچھلے دنوں کہ جی ہمارے پاس ایئرپورٹ لینڈنگ رائٹس اتنے امیزنگ ہیں, یہ بھی نہیں تھا کہ ٹریفک نہیں تھا. ویئر ڈڈ وی گو سو رانگ؟ مجھے لگتا ہے کہ شاید فواد صاحب یہ بھی تو کہیں تو کہنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے کتنی بڑی غلطی کی, بیکاز دس از دا اسٹوری آف ادر انسٹیٹیوشنز آلسو. نسیم دیکھیے, میں ذرا تھوڑی سی تلخ بات کرنے لگا ہوں, لیکن ذمہ داری ہوتی ہے انسان کی کہ جب اس کو کے پاس موقع ہو تو چاہے وہ بات کسی کو اچھی نہ لگے. ہماری پوری تاریخ کچھ غیر حقیقی نعروں پہ گزری ہے. اس میں سے ایک نعرہ بھی یہ بھی ہے کہ ہم نے مختلف ایئر لائنیں بنائی ہیں. اچھا, یہ بھی نعرہ ہے ایک. ریئلی ہمارے کچھ لوگوں نے, دیکھیے ایئر لائن بنانا کہ اس کے مینول شروع میں ترتیب دے دیے جائیں اور کچھ پائلٹس کو ٹرین کر دیا جائے اور اس کی 2 پروازیں شروع کر دی جائیں, ایئر لائن اس سے نہیں بنتی.